अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। आज की वीडियो अफ्रीकी मुल्क अलजायर के बारे में है, जिसे अल्जीरिया भी कहते हैं। अलजायर का पूरा नाम है पीपल्स डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ अल्जीरिया और इसका ISO कंट्री कोड है DZ और कॉलिंग कोड है 213। अल्जीरिया रकबे के लिहाज से दुनिया का 10वां और बर्र-ए-आज़म अफ्रीका का सबसे बड़ा मुल्क है। नाजरीन, मुल्क का कुल रकबा 23,81,741 मुरबा किलोमीटर है। अल्जीरिया के कुल 48 सूबे हैं। आप हैरान होंगे कि इतने बड़े रकबे के बावजूद मुल्क का सिर्फ 4% रकबा काबिल काश्त है। 1987 से पहले तमाम काबिल काश्त रकबा हुकूमत की मलकियत था, जो कि बाद में काश्तकारों में तकसीम कर दिया गया। अल्जीरिया की अहम फसलों में गंदम, जौ, अंगूर, जैतून, खजूर और खुबानी शामिल हैं। अल्जीरिया खजूर और खुबानी उगाने वाला दुनिया का चौथा और तरबूज उगाने वाला छठा बड़ा मुल्क है। अल्जीरिया का दारुल हुकूमत और सबसे बड़ा शहर अल्जीरिया सिटी है, जिसकी आबादी तकरीबन 30 लाख है और ये शहर मुल्क के इंतहाई शुमाल में बहिरा रूम के साहिल पर वाक़ है। 1830 से पहले ये मुल्क सल्तनत उस्मानिया का हिस्सा था। 1830 में फ़्रांस ने इस पर कब्ज़ा कर लिया, जो कि 1962 तक बरकरार रहा। 1954 में शुरू होने वाली 8 साला मुसल्लह जद्दोजहद के नतीजे में अल्जीरिया ने 1962 में फ़्रांस से आज़ादी हासिल की। अल्जीरिया का यौम आज़ादी 5 जुलाई है। इसके अलावा 1 नवंबर नेशनल डे के तौर पर मनाया जाता है, जिसे यौम इनकलाब भी कहते हैं। अल्जीरिया का हदूद अरबा कुछ इस तरह है कि मुल्क के मशरक़ में लीबिया के साथ 999 किलोमीटर लंबी सरहद है। शुमाल मशरक़ में त्यूनिस के साथ 1034 किलोमीटर लंबी सरहद है। मगरब में मराकश 1559 किलोमीटर लंबी सरहद के साथ वाक़ है। जनूब मशरक़ में नाइजर की सरहद 951 किलोमीटर लंबी है। जनूब मगरब में 1359 किलोमीटर लंबी सरहद माली के साथ, 460 किलोमीटर मौरितानिया के साथ और 41 किलोमीटर मगरबी सहारा के साथ वाक़ है। इस तरह अल्जीरिया की सरहदों की कुल लंबाई 6,764 किलोमीटर है। इसके अलावा शुमाल में बहिरा रूम वाक़ है, जिसके साथ अल्जीरिया की 1,622 किलोमीटर लंबी कोस्ट लाइन है। नाजरीन, अब अल्जीरिया के निज़ाम हुकूमत का जायज़ा लेते हैं। अल्जीरिया का निज़ाम हुकूमत सदर, वज़ीर आज़म, काउंसिल ऑफ नेशन और नेशनल पीपल्स असम्बली पर मुश्तमिल है। सदर का ओहदा इंतहाई ताकतवर है। सदर के ओहदे की मुद्दत 5 साल है। सदर के पास इख्तियार है कि वो असम्बली तोड़ सकता है। सदर का ओहदा इंतहाई अहम इख्तियारात का हामिल है, जैसे सदर मुमलिकत का सरबराह होने के साथ साथ हाई सिक्योरिटी काउंसिल का भी सरबराह है। वो मुसल्लह अफवाज का हाकम भी है और खारजा अमूर का सुपरवाइज़र भी। बैनुल-अक़वामी मुआहदों की तौसीक भी सदर करता है। इंतहाई अहम ओहदों की तकर्रियाँ जैसे वज़ीर आज़म, कैबिनेट, सिविल और मिलिट्री अफसरान और गवर्नर्स की तकर्रियाँ भी सदर करता है। इसके अलावा पार्लियामेंट के अपर हाउस नेशनल काउंसिल के 1/3 मेंबरान का तकर्रर भी सदर बराह रास्त करता है, जबकि 2/3 मेंबरान बज़रिया इलेक्शन मुंतखब होते हैं। वज़ीर आज़म का ओहदा सदर की निस्बत कम इख्तियारात का हामिल है। वज़ीर आज़म का तकर्रर भी सदर करता है। वज़ीर आज़म के ओहदे की मुद्दत 5 साल है। अल्जीरिया की पार्लियामेंट का अपर हाउस काउंसिल ऑफ नेशन है, जिसके मेंबरान के ओहदे की मुद्दत 6 साल है। काउंसिल ऑफ नेशन के पास कानून साजी का इख्तियार ना है। अल्जीरिया का कानून साज इदारा नेशनल पीपल्स असम्बली है, जो कि पार्लियामेंट का लोअर हाउस है। नेशनल पीपल्स असम्बली के मेंबरान के ओहदे की मुद्दत 5 साल है। अल्जीरिया में मल्टी पार्टी पॉलिटिकल सिस्टम है। अल्जीरिया के इस सियासी निज़ाम में अक्सर इस तरह होता है
کہ کسی ایک سیاسی پارٹی کو اقتدار حاصل کرنے کا موقع نہیں ملتا اور اتحادی حکومتوں کی تشکیل کے لیے مختلف سیاسی پارٹیوں کو ایک دوسرے کے ساتھ مل کر کام کرنا پڑتا ہے۔ ناظرین، الجیریا کی فوج کا نام الجیرین پیپلز نیشنل آرمی ہے، جس کے ایکٹیو ٹروپس کی تعداد تقریباً 4 لاکھ ہے اور 2,75,000 ریزرو ہیں۔ براعظم افریقہ میں سب سے بڑا دفاعی بجٹ بھی الجیریا کا ہے۔ الجیریا کے قانون کے مطابق 19 سے 30 سال کے مردوں کے لیے 12 ماہ تک فوجی خدمت سر انجام دینا لازمی ہے۔ ملک میں اندرونی طور پر امن و امان قائم رکھنے کی ذمہ داری ڈی جی فار نیشنل سیکیورٹی نامی ادارے کی ہے، جو کہ پولیس کا رول ادا کرتا ہے۔ اس ادارے کے اہلکاران کی تعداد تقریباً 1,50,000 ہے۔ ناظرین، اگر الجیریا کی آبادی کی بات کریں تو الجیریا کی کل آبادی تقریباً 4.5 کروڑ ہے، جن میں 80% عرب اور 20% بربر ہیں۔ ملک کی 91% آبادی ساحل سمندر کے قریبی علاقوں میں رہتی ہے۔ الجیریا کی 99% آبادی مسلمان ہے۔ عربی اور تمازی ملک کی سرکاری زبانیں ہیں۔ ناظرین، آپ حیران ہوں گے کہ فرانسیسی زبان کو کوئی سرکاری سرپرستی تو حاصل نہ ہے، پھر بھی الجیریا دنیا بھر میں فرانسیسی زبان بولنے والا دوسرا بڑا ملک ہے۔ ناظرین، آپ بات کرتے ہیں الجیریا کے نظام تعلیم کی۔ آزادی سے لے کر اب تک الجیریا نے نظام تعلیم پر خصوصی توجہ دی ہے۔ ابتدائی تعلیم مفت اور لازمی ہے۔ الجیریا میں تعلیم کے مراحل کچھ اس طرح ہے کہ پرائمری تعلیم کا مرحلہ 5 سال پر محیط ہے۔ اس کے بعد 4 سال مڈل اسکول کی تعلیم دی جاتی ہے اور پھر 3 سال کی سیکنڈری ایجوکیشن، اور اس کے بعد ہائر ایجوکیشن کا مرحلہ آتا ہے۔ الجیریا میں تقریباً 130 سے زائد یونیورسٹیاں ہیں، جن میں لاکھوں غیر ملکی طلباء بھی تعلیم حاصل کرتے ہیں۔ ملک میں خواندگی کی شرح 79% ہے۔ ناظرین، اگر الجیریا کے انفراسٹرکچر کی بات کریں تو دیگر افریقی ممالک کی نسبت الجیریا کے پاس نسبتاً بہتر انفراسٹرکچر موجود ہے۔ ریلوے کا نظام سرکاری سرپرستی میں چلتا ہے۔ ملک بھر میں ریلوے لائنوں کی کل لمبائی 4,000 کلومیٹر سے زیادہ ہے۔ ملک بھر میں 1,10,000 کلومیٹر لمبی سڑکوں کا جال ہے، جن میں موٹر ویز اور ٹرانس افریقن ہائی ویز شامل ہیں۔ الجیریا کی تقریباً 10 سے زائد بندرگاہیں ہیں۔ ملک بھر میں 30 سے زائد ایئرپورٹ ہیں اور 3 بڑی ایئر لائنز ہیں۔ ناظرین، اب جائزہ لیتے ہیں الجیریا کی اکانومی کا۔ الجیریا کا جی ڈی پی تقریباً $175 ملین ہے۔ ملک کے کل ریونیو کا 70% آئل اور گیس کی فروخت سے حاصل ہوتا ہے۔ الجیریا میں تیل کا ذخیرہ دنیا بھر میں 16واں اور براعظم افریقہ میں دوسرا بڑا ذخیرہ ہے۔ الجیریا کی 98% برآمدات آئل اور گیس پر مشتمل ہیں۔ فرانس، اٹلی، چائنا اور اسپین الجیریا کے بڑے ٹریڈ پارٹنرز میں سے ہیں۔ الجیریا کی مصنوعات کا سب سے بڑا خریدار اٹلی ہے، جبکہ الجیریا کی درآمدات میں سب سے زیادہ حصہ چائنا کا ہے۔ الجیریا میں سب سے زیادہ انویسٹمنٹ بالترتیب چائنا، سنگاپور، اسپین اور ترکی کی ہے۔ الجیریا کی کرنسی کا نام الجیرین دینار ہے۔ ایک امریکی ڈالر تقریباً 135 الجیرین دینار کے برابر ہے۔